अस्सलाम वालेकुम। हडसन यूनिवर्सिटी अमेरिका का एक अदारा है। वहाँ के फ्यूचर ऑफ इंडिया एंड साउथ एशिया की डायरेक्टर अपर्णा पांडे ने 2021 में बहुत ही दिलचस्प बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमारी सरमायाकारी यानी कि इंडिया की सरमायाकारी भारत में ऐसी नहीं है कि तालिबान के टेक ओवर के बाद उसकी अहमियत में कमी आए। ये बात उन्होंने उस वक़्त की जब पूरी दुनिया अपना बोरिया-बिस्तरा गोल करके अफ़गानिस्तान छोड़कर जा रही थी। अमेरिका ने भी अफ़गानिस्तान के सेंट्रल बैंक के फंड्स थे उनको फ्रीज़ कर दिया था, जो कि बहुत बाद में उन्होंने कुछ रिलीज़ किए, अभी भी कुछ उनके पास ही हैं। ये वो वक़्त था कि जब अफ़गानिस्तान जो था कहत की तरफ जा रहा था, खाने-पीने के उनको लाले पड़े हुए थे। लेकिन उस वक़्त भी इंडिया बहुत खुद-एतमाद नज़र आया। अब सवाल ये है कि इस खुद-एतमादी को जो जिसको के बाद में हमने देखा कि ये बात सच भी साबित हुई। अपर्णा पांडे ने जो बात कही थी एज़ एन इंटेलेक्चुअल उनकी जो असेसमेंट थी, वो बिल्कुल सच साबित हुई। अभी भी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, तो इंडिया का एक डेली उनकी वज़ारत-ए-ख़ारिजा का एक डेलीगेशन जेपी सिंह जो उनके अफ़गानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान के जॉइंट सेक्रेटरी हैं वो इंडिया के दौरे पर अफ़गानिस्तान के दौरे पर गए हुए थे। काबुल में उनकी मुलाकात तालिबान के नुमाइंदों से हुई, स्पोक्स पर्सन से हुई और इस मुलाकात में हमने देखा कि कैसे अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट ने इंडियन गवर्नमेंट को एप्रिशिएट किया, उनकी सरमायाकारी को एप्रिशिएट किया और उन दोनों हुकूमतों ने ये एक बार फिर इस चीज़ का रिज़ॉल्व किया कि वो दोनों ममालिक इकोनॉमिकली एक-दूसरे के साथ ताउन करेंगे, एक-दूसरे के साथ जो है वो स्टेबिलिटी के ऊपर काम करेंगे, नारकोटिक्स के खिलाफ काम करेंगे, कॉरिडोर्स के ऊपर काम करेंगे और बहुत सारी जो अंडरस्टैंडिंग्स हैं उसके ऊपर उन दोनों ममालिक ने जो है वो उस पर बात की। अब क्वेश्चन ये है कि आखिर अफ़गानिस्तान में भारत ने ऐसी कौन-सी सरमायाकारी की है, ऐसा कौन-सा जादू दिखाया है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसने अफ़गानिस्तान में इतना टाइम गुज़ारा यानी कि हम कहते हैं कि हमने 40 लाख अफ़गानियों को पाकिस्तान में तहफ़्फ़ुज़ दिया, उनको घर दिया, उनको रेज़िडेंस दिया, उनको पाला-पोसा, फिर हमने उनकी 2 जंगों में उनका साथ दिया और अफ़गानियों को हमने अपने भाइयों की तरह ट्रीट किया, जो स्टेट हमारी कहती है। तो उसके बावजूद आज जो अफ़गानिस्तान का टिल्ट है, वो इंडिया की तरफ ज़्यादा है, सॉफ्ट कॉर्नर इंडिया की तरफ ज़्यादा है और पाकिस्तान की तरफ हमें उस तरह का झुकाव नज़र नहीं आता, बल्कि बात तो यहाँ तक पहुँच गई कि अफ़गानिस्तान के पास जब हम लोग गए कि टीटीपी को आप कंट्रोल करें, वो आपकी सॉइल को यूज़ करके पाकिस्तान पे हमला करते हैं, तो अफ़गानिस्तान की तरफ से हमें ये कहा गया कि आपका इंटरनल मामला है। वो अलग बात है कि इस वक़्त अफ़गानिस्तान ने थोड़ा-सा सॉफ्ट पोज़ीशन ली है और कहा है कि हम टीटीपी को कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन वो भी बहुत सारे यूनाइटेड नेशन, अमेरिका और बहुत सारी इंटरवेंशन के बाद जो है, हम इस मरहले तक पहुँचे। लेकिन हमारी जो डायरेक्ट उनके साथ वन टू वन ताल्लुकात हैं, उसमें ऐसी गर्मजोशी नहीं है, जो कि हमें इंडिया और अफ़गानिस्तान के दरमियान मिलती है। अब क्वेश्चन ये है कि ये सॉफ्ट कॉर्नर, ये जो एक सॉफ्टनेस है, ये जो एक कॉर्डियलिटी है, ये जो कॉर्डियल रिलेशन है, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह देखिए बिल्कुल सीधी है। इसकी वजह बेसिकली अफ़गानिस्तान की जो इंडिया की जो अफ़गान पॉलिसी है वो है। इंडिया की अफ़गान पॉलिसी क्या है? वो है सॉफ्ट पावर। इंडिया की अफ़गान पॉलिसी है सिविलियन फ़ोकस्ड सॉफ्ट पावर, सिविलियन सेंट्रिक सॉफ्ट पावर। जी, बिल्कुल। और ये वो पॉलिसी है जिसका ताना-बाना उस नॉन अलाइन्ड मूवमेंट से मिलता है जिसका इंडिया हिस्सा था। नॉन अलाइन्ड मूवमेंट कोल्ड वॉर के ज़माने में चली। कोल्ड वॉर वो दौर था जब पूरी दुनिया 2 हिस्सों में डिवाइड थी, एक अमेरिकन कैंप में, एक सोवियत कैंप में। लेकिन उसके दरमियान कुछ ममालिक ऐसे थे जिनमें इंडिया शामिल था जिसने फैसला किया और पोज़ीशन ली कि हम ना तो सोवियत कैंप में होंगे, ना यूएस कैंप में होंगे बल्कि हम इंडिपेंडेंटली अपनी पॉलिसी को लेकर चलेंगे इन दोनों ममालिक के साथ। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि जब सोवियत वॉर हुई, यूनाइटेड नेशन की और सोवियत यूनियन की प्रॉक्सी वॉर होती है अफ़गानिस्तान में, अब उसमें इंडिया ने बिल्कुल एक बैक सीट रखी हुई थी। तब उन्होंने एक फ़ैसला किया कि हम किसी मुजाहिदीन को जो है वो ना तो हम उसको
کوئی اسلحہ دیں گے اور نہ ہی ہم کسی مجاہدین کو گرائیں گے، یعنی کہ ایک بالکل نیوٹرل پوزیشن تھی، نہ ہم کسی کو پراپ اپ کریں گے، نہ ہم کسی کو گرانے کا باعث بنیں گے۔ اس وقت انڈیا نے فیصلہ کیا تھا کہ کابل میں کوئی بھی حکومت آئے، چاہے وہ پاکستان کے کتنے بھی قریب ہو، ہم ان کے ساتھ ریلیشن شپ اپنے اچھے رکھیں گے۔ اس وقت انڈیا نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہماری جو انویسٹمنٹ ہوگی اس افغانستان میں that would be all diverted towards economic welfare of افغانستان۔ اور پھر ایک اور فیصلہ انڈیا نے کیا تھا کہ کسی بھی مجاہدین کو، کسی بھی گروپ کو جو افغانستان میں آپریٹ کر رہا ہے، ان کو اسلحہ نہیں دیا جائے گا، ان کو آرمز جو ہے وہ فراہم کی نہیں کی جائیں گی۔ یہ وہ پالیسی تھی جس نے آگے چل کر اور جس نے آج تک افغانستان کو انڈیا کے قریب رکھا اور انڈیا کو آج افغانستان کا ایک قسم کا ڈارلنگ بنایا ہوا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اب میں آتی ہوں اس بات کی طرف کہ انڈیا نے نہ سوائے یہ کہ انڈیا نے اس پالیسی کو اپنایا، بلکہ اپنی اس پالیسی کو کی جو امپلیمنٹیشن تھی وہ ایک ایسے دور میں کی جب افغانستان کے حالات بہت نازک تھے، بہت کروشل تھے۔ جی میں بات کر رہی ہوں یہ طالبان کے آنے کی، 2021 کی۔ جب طالبان کی حکومت آئی، امریکہ یہاں سے چلا گیا اور ہم نے دیکھا کہ کتنی ہبڑ دبڑ میں وہ یہاں سے گئے اور ساری فورسز یہاں سے چلی گئیں۔ ویسے بھی ایک ڈونر فٹیگ تھا، بہت عرصے سے چلتا آ رہا تھا افغانستان کے اوپر، تو افغانستان واز بیسیکلی افغانستان کی آرمی، افغانستان کی پولیس سب کولیپس کر گئی ہوئی تھی۔ اور اس کے اوپر جو سب سے زیادہ ستم ظریفی افغانستان پہ ہوئی کہ اس وقت ایک قحط کی صورتحال وہاں پیدا ہوگی، کیونکہ ان کی جو فصلیں تھی، کراپ تھی، وہ ساری تباہ ہو گئی۔ اور بار بار یونائٹڈ نیشن کی طرف سے یہ بات ہمارے سامنے آتی تھی، وہ دنیا بھر کو کہتے تھے کہ اس وقت ہمیں افغانستان کی مدد کرنی چاہیے کیونکہ وہاں قحط کی سچویشن پیدا ہو رہی ہے۔ ایسے موقع پر ورلڈ فوڈ پروگرام کے ساتھ مل کر انڈیا نے 5,000 میٹرک ٹن گندم جو تھی وہ افغانستان کو سپلائی کی۔ اور یہ وہ اقدامات ہیں۔ اس کے بعد ایک اور کام جو 2022-23 کا جب بجٹ آیا، اس میں انڈیا نے 200 کروڑ انڈین روپیز یعنی کہ 27 ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی اس بجٹ میں، اور یہ کہا کہ یہ جو پیسہ ہے وہ انڈین پروجیکٹس کے اوپر استعمال ہوگا جو پہلے سے انڈیا کے پروجیکٹ افغانستان میں چلتے آ رہے ہیں، یعنی کہ ایجوکیشن کے پروجیکٹس ہیں اور جو بہت سارے پروجیکٹس انڈیا نے وہاں چلائے ہوئے ہیں۔ میں یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ انڈیا کی جو افغانستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ بھی انڈین پیسوں سے بنی ہوئی ہے، وہاں ہائی ویز، ڈیمز، ایجوکیشن کے اوپر بہت زیادہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ انڈیا نے کی ہے۔ تو بیسیکلی کہنے کا یہ مقصد ہے کہ دیکھیں یہ پالیسی ہے کہ آپ نے جنگ میں ساتھ دیا، جنگ میں تو پاکستان نے بھی ساتھ دیا تھا انڈیا کا، لیکن اس جنگ میں انویسٹمنٹ کرنے سے پاکستان کو کچھ بھی نہیں ملا۔ پاکستان نے اپنا گھر توڑا، پاکستان نے اپنے گھر کے اندر جو ہے وہ خرابی پیدا کی، اور پاکستان نے ایسے دہشت گرد پیدا کیے جو پاکستان کے آج دشمن بن کے ٹی ٹی پی میں ان کا ذکر کر رہی ہوں، وہ پاکستان ہی کو آج کھا رہے ہیں۔ پھر اس کا اثر دوسری طرف بھی ہو، ہمارے معاشرے میں انتہا پسندی، فنڈامنٹلزم عروج پر ہے، اور اس کا مظاہرہ ہم آئے دن دیکھتے ہیں۔ کبھی جڑاں والے واقعے میں دیکھتے ہیں، کبھی ہم مجھے اچھرا میں ایک خاتون کے اوپر حلہ بول دیا تھا کہ انہوں نے پتہ نہیں کوئی قرآنی آیات کا لباس پہنا ہوا ہے، غلط فہمی کی بنیاد پہ جو ہمیں ان کو لگا تھا، اور وہ ہم نے دیکھا کہ تحریک لبیک پاکستان جیسی جماعتیں پاکستان میں پیدا ہوتی ہیں جو اتنا ہارڈ پوزیشن لے لیتی ہیں کہ ان کو بس کچھ سمجھ نہیں آتا، کچھ فہم نہیں ہے، کچھ قرآن کی، دین کی، کسی چیز کا کوئی ان کو سمجھ اور فہم نہیں ہے، بس وہ ایک جذبات میں آ کر ایک ان کو جو برین واشنگ ان کی ہوئی ہے کہ پتہ نہیں اسلام کا کون سا تحفظ ہے جس کو انہوں نے خود ہی اپنا ذمہ لیا ہوا ہے، جس کے اندر کوئی علم اور دانشوری کی کوئی بات نہیں ہے۔ تو ہم نے ایسی فورسز پیدا کی، ہم نے اپنی یونیورسٹیز کو تباہ کر دیا اس اسلامائزیشن کے چلتے ہوئے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں یہی ایک فرق ہے پاکستان میں اور ہندوستان کی پالیسیز میں۔ ہماری جارحیت کی پالیسی، اگریشن کی پالیسی، اور ہم بقول شخص سے ہم نے ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ کی پالیسی بنائی تھی انڈیا کے اگینسٹ افغانستان میں، اور ہم دنیا بھر کو یہ کہتے رہے، بلکہ پاکستان کو بھی، پاکستانیوں کو بھی یہی کہتے رہے کہ جی انڈیا جو ہے وہ افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ اس قسم کی غلط نیریٹو ہم نے بلڈنگ کی یہ بتانے کے لیے کہ پاکستان از انسرکلڈ بائی اٹس اینیمیز،
ताकि पाकिस्तान के डिफेंसेस जो हैं उनको बढ़ाया जा सके, पाकिस्तान की आर्मी जो है वो बहुत मजबूत हो जाए, उसको लोगों की ताईद हासिल हो जाए और एक जवाज़ पैदा हो कि हमें इतनी बड़ी डिफेंस स्पेंडिंग क्यों करनी है। बहरहाल हमारे लिए एक बहुत सोचने का मरहला है और अफ़गानिस्तान इंडिया के रिलेशनशिप जैसे कि अब सामने नज़र आ रहा है, हालाँकि इंडिया का भी एम्बेसडर आई मीन इंडिया ने कोई एम्बेसडर तैनात नहीं किया हुआ काबुल में, लेकिन इंडियन एम्बेसी जो है वो काम कर रही है अफ़गानिस्तान में क्योंकि और वहाँ टेक्निकल जो एक्सपर्ट्स हैं वो वहाँ तैनात हैं। एनी डे इट्स अ मैटर ऑफ एनी डे कि वहाँ शायद एम्बेसडर क्योंकि ऑब्वियसली दुनिया इस तरफ जा रही है कि अफ़गानिस्तान को स्पेस दी जाए, अफ़गानिस्तान को जगह दी जाए, अफ़गानिस्तान को जो है वो मेन स्ट्रीम इंटरनेशनल ऑर्डर का हिस्सा बनाया जाए। ऐसे में ज़रूरत है पाकिस्तान को भी कि वो रिविज़िट करे अपनी अफ़गान पॉलिसी और ना सिर्फ़ अपनी अफ़गान पॉलिसी बल्कि अपनी हर तरह की पॉलिसी जो हमारी इंटरनल भी है और एक्सटर्नल भी है ताकि हम रीजन में एक पुरअमन मुल्क की तरह और रिस्पॉन्सिबल मुल्क की तरह ज़िंदगी गुजारें क्योंकि आज ही इंडिया ने एक आईएमएफ को ये भी कहा है कि आप चौकन्ना रहें कि कहीं आपसे जो फंड लिया जाता है वो पाकिस्तान असलहे की ख़रीदारी में या डिफेंस के ऊपर तो नहीं खर्च कर रहा। इसी के साथ थैंक यू वेरी मच फॉर हियरिंग मी आउट और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि काइंडली प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और इसका बेल आइकन दबाना ना भूलें। अस्सलाम वालेकुम।